अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल कायमा कमेटी पार्लिमानी अमूर से मंजूर। शदीद एहतजाज के बावजूद कौमी असेंबली से कसरत राय से मंजूर। आज ही बिल की सेनेट से भी मंजूरी ले ली गई है। दोनों ऐवानों का बतौर ढाल इस्तेमाल जारी है। हुकूमत हर सूरत 2/3 अक्सरियत का तहफ्फुज चाहती है। इलेक्शन कमीशन और 2 जजेस का इख्तलाफी नोट हुकूमत की इस ख्वाहिश की तकमील में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। कजा इसके कि ये इलेक्शन तरमीमी एक्ट रेट्रोस्पेक्टिवली यानी कि माजी से मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक आला अदालत के फैसले पर पहले पहल समझा गया लागू नहीं होगा, लेकिन रेट्रोस्पेक्टिवली है भी और हुकूमत ने भी खुले बंदों इसकी तशरीह की है। जो इसका अमल है किसी स्पेसिफिक सिचुएशन पे, ये तो अब आप देखिए कि इलेक्शन कमीशन और कौमी असेंबली या स्पीकर जो होंगे वही उसके ऊपर फैसला होगा, मगर बुनियादी तौर पे तो पहले मेरे ख्याल से इलेक्शन कमीशन ही उस प्रोसेस में आएगा, तभी इसके ऊपर कोई हतमी फैसला होगा। आज कौमी असेंबली में मुस्लिम लीग नून के रुकन असेंबली बिलाल अजहर कियानी ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल मंजूरी के लिए पेश किया। अपोजिशन अरकान की जानिब से बिल की शदीद मुखालिफत की गई। अपोजिशन अरकान अपनी नशिस्तों पर खड़े हो गए, स्पीकर डाइस को घेर लिया। बिल नामंजूर के नारे लगाए गए, अदलिया और जमहूरियत पर हमला नामंजूर के नारे लगाए गए। बावजूद इसके हुकूमती अरकान की जानिब से इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम का बिल कौमी असेंबली से मंजूर कर लिया गया। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ का कहना है कि अल्लाह के 99 नामों के नीचे कहता हूं कि यह कानून साजी आइन और कानून के मुताबिक है। हम कोई जुर्म में तरमीम करने नहीं जा रहे, हम कानून में क्लैरिटी ला रहे हैं और ये कानून साजी अल्लाह के 100 नामों के नीचे खड़े होकर मैं कह रहा हूँ आइन की रूह के ऐन मुताबिक है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। अब आइन के आर्टिकल 51, आर्टिकल 106(3) के तहत ऐसी जमात जिसने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया ये सीटें नहीं थी जा सकती। ये कानून साजी आइन की रूह के ऐन मुताबिक है। अदलिया का इख्तियार बमुकाबला पार्लियामेंट की बालादस्ती आज मौजूए बहस रही। ताज्जुब यह है कि हुकूमत इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के खिलाफ लाई है कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को न सिर्फ पार्लियामानी पार्टी बल्कि मखसूस नशिस्तों का भी हकदार करार दिया और जो रुकन कौमी असेंबली पार्टी का इंतखाबी निशान न होने की वजह से आजाद हैसियत में कामयाब हुए उन्हें तहरीक इंसाफ या किसी और जमात की क़यादत के जिसमें वो शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं से सर्टिफिकेट लेके इलेक्शन कमीशन को दोबारा बयान हल्फी जमा करवाने का हुक्म दिया। नाज़रीन, दौरान इजलास तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन एक्ट तरमीम को सुप्रीम कोर्ट पर हमला करार दिया और यह कहा कि कानून साजी सियासी मकासद के हसूल के लिए की गई है। जमात ने तरमीमी एक्ट को मुस्तरद करते हुए सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है। रुकन कौमी असेंबली अली मोहम्मद ने ऐवान से खिताब करते हुए कहा कि मुकद्दस ऐवान का हर गिज ये काम नहीं कि फकत सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल हो। पाकिस्तान की पार्लियामान का ये काम है अपने सियासी मकासद के लिए एक सियासी जमात पार्लियामेंट को सुप्रीम कोर्ट पे हमला करने के लिए यूज करेगी। आप कैसे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उस हक से जो हमें फैसले के बाद मिला, मेजॉरिटी डिसीजन के बाद आप हमें महरूम कर सकते हैं? उन 39 को आपने कैसे एक्सेप्ट किया? क्या उन 39 के लिए तहरीक इंसाफ हलाल है और इन 41 के लिए हराम है? हमारे मेंबरान एहतजाज कर रहे हैं, हम इस बिल को रिजेक्ट करते हैं। इंशाल्लाह हम इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे। आयरनी यह है कि ऐवान की सबसे बड़ी जमात को मखसूस नशिस्तों से महरूम करने की ख्वाहिश रखने वाले अहम जमूर ने आज ऐवान में खुलकर जमहूरियत का दर्स भी दिया है और ऐवान की बालादस्ती और इदारों के महदूद इख्तियार पर बात की है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने याद दहानी कराई कि एक रविश थी कि हुकूमत को घर भेज दिया जाता था, इस तसलसल को तोड़ा गया है। वजीर दिफा का कहना था कि बदतरीन जमहूरियत आमरीत से बेहतर है। 40, 50, 55 साल जो है कोई भी यहाँ पे असेंबली जो है कानूनी और आईनी तरीके से रुखसत ना हुई। 2008 के बाद ये रवायत जो है इसका तसलसल तोड़ा गया और एतराजात आज भी हैं। जमहूरियत जैसी भी हो, कमजोर हो, उसके ऊपर एतराजात भी हो, जमहूरियत जो है आमरीत से फिर भी बेहतर होती है। तसलसल जो है इसको ज्यादा मजबूत करने की जरूरत है बजाय इसके कि इसको कमजोर किया जाए। इस पार्लियामेंट का वजूद, इसका आईनी वजूद भी तकद्दस वाला है, इन पे सवालिया निशान ना लगाएं। सियासत के साले निजाम का ये तजाद भी बहुत खूब है कि आप मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ बकौल मौलाना साहब ही स्पॉन्सर्ड अदम एतमाद की तहरीक लाकर उसे घर भेज दें, सियासी जमात को डंके की चोट पर दहशतगर्द डिक्लेयर करें, जमात पर पाबंदी की मनसूबाबंदी करें और बात करें जमहूरियत की। ऐसे ही अदम एतमाद की तहरीक की कामयाबी के लिए मुनहरिफ अरकान को सिंध हाउस में जमा किया गया और बात तब भी जमहूरियत की गई, लेकिन आज
بھی اسی منہ سے بات لوٹاکریسی کو ختم کرنے کی جا رہی ہے۔ ایوان سے خطاب کرتے ہوئے شازیہ مری کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن ایکٹ ترمیمی بل عدالت کے خلاف نہیں، ایوان لوٹاکریسی کو ختم کرنے کے لیے ہے۔ یہ بل کسی کورٹ کے خلاف نہیں ہے، بل تو اس پارلیمنٹ سے لوٹاکریسی کو ختم کرنے کے حوالے سے، پارٹی کھیلنے کا سسٹم ہے، اس کو بند کرنے کے حوالے سے۔ نو کورٹ ہیز دا رائٹ ٹو میک لاز، اٹ از اونلی دا پارلیمنٹس پریروگیٹو ٹو میک لاز۔ نو کورٹ کین رائٹ اے نیو لا فار اس۔ 2022 میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جمع کروائی گئی تحریک عدم اعتماد کے تناظر میں اس وقت کی حکومتی جماعت تحریک انصاف کے 20 سے زائد اراکین قومی اسمبلی سندھ ہاؤس میں بطور مہمان لائی، اور یہ مشق فلور کراسنگ، ہارس ٹریڈنگ کی کھلی مثال رہی، جس کا اہتمام زرداری صاحب نے بھی بہت خوب کیا۔ 172 سے زیادہ ووٹ لے۔ بچڑوں، گھوڑوں اور گدھوں کا مینا بازار سندھ ہاؤس میں لگایا ہے، بیگ کو بھر کے لائے گئے ہیں۔ نام بھی بتا دوں۔ پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کی ہے، 12 بندے یا 10 بندے سیف کسٹڈی میں بھی ہیں۔ ہارس ٹریڈنگ کا جو دارالخلافہ ہے سندھ ہاؤس ہے۔ نام بھی بتا دوں۔ 2 سال قبل سندھ ہاؤس میں جا کر ہم نے ناراض اراکین کے انٹرویو کیے، بات کی تصدیق ہوئی، ناراض اراکین کو سندھ ہاؤس کس قیمت پر لایا گیا۔ یہ فیصلہ آپ نے کب کیا اور کیوں کیا یہ تحریک عدم اعتماد میں عمران خان کے خلاف جانے؟ وہ مجھے ملنا نہیں چاہتا، 1.5 سال سے سال ہوا وہ مجھے نہیں ملنا چاہتا۔ کوئی پولیٹیکل مینجمنٹ ہوتی تو آج ہم یہاں بیٹھے ہوتے۔ راجہ ریاض صاحب، آپ تو ڈنکے کی چوٹ پہ اٹھ کے آواز بن کے آئے تھے خان کی، مسئلہ یہ ہے کہ آئے تو تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ تھے نا، تو یا تو استعفے دے دیں اور گھر چلے جائیں، یا تو پھر انشاءاللہ استعفے دیں گے۔ اس وقت ہمارے استعفے سے جو ہماری کاز ہے اس کو نقصان پہنچے گا۔ آپ ابھی اس الیکشن میں قانون کی خلاف ورزی کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں؟ نہیں، ہم نے کوئی قانون کی خلاف ورزی نہیں کرنی، ہم نے ضمیر کے مطابق فیصلہ کرنا ہے۔ آپ پنشمنٹ اور سزا کے لیے تیار ہیں۔ یہ کون سی اصولی سیاست ہے جدھر مریم صاحبہ ابھی تشریح کر رہی تھیں کہ لوٹوں کو قبول نہ کرنا، دریا میں بہہ جائیں، جو ایک جماعت سے وفادار نہیں ہو سکتے تو وہ عوام سے بغاوت کر رہے ہیں، تو آپ تو انہی کے ساتھ مل کے کام کرنا جا رہے ہیں۔ انہوں نے تو تشریح کر دی ابھی آپ کے سٹیٹس کی، پھر آئین کو پھاڑ پھوڑ کے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیتے ہیں۔ آئین تو کہتا ہے آپ پابند ہیں، آئین جو ہے یہ یہاں پہ 63 کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر 63A کی انٹرپریٹیشن یہ نہیں ہے کہ آپ یہ کر نہیں سکتے، اگر آپ کرتے ہیں تو اس کے جو بھی کنسیکوینسز ہیں اس کے لیے جو بھی یہاں بیٹھے ہیں آپ اگر اس کے لیے سب تیار ہیں، تیار بیٹھے ہیں نا اس کے کانسیکوینسز کے لیے۔ آگے کا شاید ٹکٹ یا کوئی سنہرا باغ دکھ گیا ہے نا؟ نہیں، مجھے کوئی سنہرا باغ نہیں دکھا۔ بہرحال مریم صاحبہ تو لوٹوں کو باتھ روم پہنچا رہی تھیں، لیکن عوام نے ضرور ان کو صحیح جگہوں پہ پہنچا دیا۔ دوران اجلاس ایک اہم نقطہ بار بار آج بھی زیر بحث آیا، جو پارلیمنٹ کی بالادستی بمقابلہ اعلیٰ عدالت کے اختیار سے متعلق تھا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ یہ پارلیمنٹ سپریم ضرور ہے، لیکن تشریح کا اختیار بہرحال سپریم کورٹ کا ہے۔ صریحاً آئین کے خلاف قانون سازی ہو رہی ہے، یہ ہم چیلنج کریں گے اور یہ چیلنج انشاءاللہ سپریم کورٹ سے ڈیسائیڈ کرے گی۔ بہتر ہے شہباز شریف آج سے فون کر لے حسینہ واجد کو، راستہ پوچھ لے جانا پھر کس طریقے سے عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے والوں کا یہی حق ہوتا ہے۔ پولیٹیکل پارٹی کو آپ پولیٹیکل سپیس نہیں دیں گے تو یہ سپیس کوئی اور لے گا، اور آپ کا نتیجہ بھی حسینہ واجد جیسا ہی ہوگا۔ اہم ترین سوال اٹھ رہے ہیں ریٹروسپیکٹولی تو اس بل کے اندر ایڈڈ ہے، لیکن ماضی کے اطلاق کے علاوہ کیا پارلیمنٹ کو یہ اختیار ہے کہ وہ کسی عدالتی فیصلے کے اثر کو ختم کرنے کے لیے قانون سازی کر سکے؟ مگر حکومت پوری شد و مت سے قانون سازی کے عمل سے گزر چکی ہے۔ دونوں ایوانوں سے منظور کیے گئے بل کے مطابق اگر کوئی سیاسی جماعت مقررہ وقت کے اندر ریزرو سیٹس کے لیے اپنی فہرست پیش کرنے میں ناکام رہتی ہے تو اسے خواتین و غیر مسلم امیدواروں کے لیے مخصوص نشستیں مختص نہیں کی جائیں گی۔ مگر قانونی رائے یہ ہے کہ اس مقدمے میں سپریم کورٹ آئین کی تشریح کر چکی ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ آئین کے متعلقہ شقوں کے تحت ان مخصوص نشستوں پر تو بہرحال حق صرف اور صرف تحریک انصاف کا ہے۔ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل پی ایم ایل این بلال اظہر کیانی موجود ہیں جنہوں نے بل موو کیا ہے، بیرسٹر سعید علی ظفر پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔